बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं स्टार एशियन न्यूज़ के प्रोग्राम इलाके खबरों का खुसूसी सेगमेंट के साथ मैं हूँ शिज़ा ज़ुल्फ़िकार। नाज़रीन, प्रोग्राम के आगाज़ में आज हम शामिल करेंगे अजब करप्शन की गज़ब कहानी। जी हाँ, हम बात करेंगे मियाँ वाली की, जहाँ पर महकमा जंगलात की चंद काली भेड़ों और बदइनवान इनासर की वजह से हज़ारों कीमती दरख्त गायब हो चुके हैं। चंद अफसरानों ने अपनी तजोरियां तो बदली, मगर मुल्क कौम का कितना नुकसान हुआ इसका किसी को अंदाजा भी नहीं है। 8 साल कबल फाटक से लेकर कुंदिया मोड़ तक दरख्त लगाए गए थे जो अब तनावर दरख्त बन चुके थे, मगर टिम्बर माफिया महकमा जंगलात के चंद करप्ट अनासर की मिली भगत से वो दरख्त काट लिए गए और बार बार शिकायत दर्ज हुई, लेकिन एक बार भी इंक्वायरी मुकम्मल ना हो सकी। हर दफा बासर अफराद की कोशिशों से इंक्वायरियां दबा दी जाती थी। इन दरख्तों की कटाई का जब बात की जाए तो जहां से क्लाइमेट चेंज को चोट पहुंची है, वहीं कौमी खजाने को भी बड़ा नुकसान हुआ है। इलाके के साथ जुल्म होता देखकर महब वतन शहरी तारक ने इनकी करोड़ों की लूट मार के खिलाफ डीजी एंटी करप्शन सेक्रेटरी जंगलात के दरवाजे पर दस्तखत दे दिया है और दरख्वास्त मौसूल होने पर वहां पे सेक्रेटरी जंगलात ने इंक्वायरी का हुक्म दे दिया है। और इसी पे मजीद हम बात करेंगे हमारे इन्वेस्टिगेटिव रिपोर्टर मियाँ एजाज शरीफ से, जो कि इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। जी अस्सलाम वालेकुम मियाँ एजाज, बताइएगा क्या मामला पेश आया? वालेकुम अस्सलाम जी। मियाँ वाली महकमा जंगलात में इस टाइम बदनवानी अरूज पर हैं। हज़ारों दरख्त गैर कानूनी तरीके से कटाई करके फ़रोख्त कर दिए गए हैं। कई जंगलात की ज़मीनों पर कब्ज़े हो चुके हैं और यहाँ तक कि 23 करोड़ रुपए की लागत से बनने वाला पार्क जो ऑपरेशनल होना था, ऑपरेशनल होने से पहले ही कमीशन लेके ठेकेदार को क्लीन चिट दे दी गई है। और इसके साथ साथ देखा जाए तो जो मजदूर वहाँ काम कर रहे हैं उनके हक पर भी डाका मारा जा रहा है। ठीक है। अच्छा मियाँ एजाज, ये बताएं कि इस मामले के हवाले से कि कुंदिया फॉरेस्ट पार्क है जिसपे 23 करोड़ रुपए की लागत है, जो कोई कम लागत नहीं है, वो किस मद में की गई थी? ये 23 करोड़ रुपए जो लागत दी गई थी, फंड जारी हुए, वो पार्क को कंप्लीट करने के लिए दिए गए थे। ठीक है। लेकिन ऑपरेशनल ना हो सका और बेशुमार जो काम थे अभी अधूरे थे। लेकिन मुकर्रर तारीख से पहले ही ठेकेदार को उन्होंने पेमेंट कर दी और सिक्योरिटी भी वापस कर दी, जो कि कवानीन के बरक्स है। ठीक है। यहाँ तक कि वहाँ के वाशरूम भी ऑपरेशनल ना हो सके और निकासी आपका पानी भी जो बाहर जाना था वो भी नहीं हुआ, और ना ही जो टक शॉप थी वो ऑपरेशनल हो सकी। यहाँ तक कि जो पार्क का मेन ऑफिस था वो भी वैसे बंद का बंद पड़ा हुआ है, और जो पौधे लगाए गए थे वहाँ, वो अदम तवज्जुही की वजह से वो भी ख़राब हो चुके हैं। ठीक है। अच्छा मियाँ एजाज, ये बताएं कि 23 करोड़ रुपए की लागत जो कि फॉरेस्ट पार्क की तमीर के लिए दिए गए, तो क्या वो काम मुकम्मल हो चुका है या रोक दिया गया है, और किसकी वजह से रोका गया है अगर रुका है तो? काम जो मुकम्मल हुआ वो सिर्फ ट्रैक मुकम्मल हुए हैं। ठीक है। बाकी सारा काम अधूरा है, और फंड उन्होंने अपनी करप्शन की नज़र कर दिए, कमीशन की नज़र कर दिए और फंड ख़त्म हो गए। अब वो इस चक्कर में है कि इसकी बाद में डेवलपमेंट के लिए जो काम मज़ीद फंड्स आएंगे उसमें ये इसकी मज़ीद बहाली हो सके। ठीक है। तो जो आप कह रहे हैं जो फंड्स करप्शन की नजर कर दिए गए हैं, उस करप्शन में कौन से लोग मुलव्वस हैं? कोई बासर अफराद हैं या कोई महकमा जंगलात के ही कोई काली भेड़े मुलव्वस हैं? तो ये जो मामलात हैं ये कब से जारी हैं? ये काफ़ी अरसा से जारी हैं, और इसमें जंगलात के जो उधर के 2 SDO हैं और अब उधर के DFO हजरात हैं, ये काफ़ी अरसा से लूट मार में मसरूफ़ हैं, और इन्हीं की लोगों की वजह से ये सारी लूट मार जारी है। तो जबकि अगर ऊपर वाले जो उनके कंजर्वेटर हैं, चीफ कंजर्वेटर हैं, मेरा ख्याल उनको इल्म है, लेकिन शायद वो हिस्सा लेके खामोश हैं। ठीक है। तो जब इन मामलात की इंक्वायरी की जाती है तो मेजोरिटी केसेस ऐसे होते हैं जिनकी इंक्वायरी होती भी है, जिन किसी को दबा लिया जाता है, लेकिन जिनकी इंक्वायरी की जाती है उसमें मुलव्वस जो अफराद है उन पर कोई एक्शन भी लिया जाता है या दबा दिया जाता है उनको भी? इस इशू पे तो जितनी बार भी इंक्वायरी हुई है, एंटी करप्शन सरगोदा कर रही है, और इनके अपने ही स्टाफ ने उधर आवाज़ बुलंद की है, लेकिन वो भी सिर्फ आते हैं और अपने चक्कर लगा के देख के अपने माल पानी बना के वापस चले जाते हैं। ठीक है। अच्छा ये बताएं कि दुल्ला ब्रांच जो है वहाँ पे कनाल से जो दरख्त काटे गए हैं, क्या इन दरख्तों की क्या दास्तान है, जरा हमारे नाज़रीन को बताइएगा। जी, दुल्ला ब्रांच कनाल पे
جب اس کی بہتری کے لیے کام شروع کیا گیا محکمہ انہار نے جی تو سائڈوں پہ تقریباً 160 درختوں کی کٹائی ہوئی جو غیر قانونی طور پہ تھی، اور جو متعلقہ ذمہ دار ہیں ایس ڈی ایف او اور ڈی ایف او، انہوں نے یہ درخت کاٹ کر سیل کر دیے گئے اور پیمنٹ اپنی تجوریوں میں ڈال لی گئی۔ ٹھیک ہے، تو ہمارے ناظرین کو یہ بتائیے گا کہ جو 800 درخت کاٹے گئے ہیں قانون کے مطابق ان کی کیا حیثیت تھی اور کیا قانون کے مطابق ان کی نیلامی ہوئی تھی؟ نہیں، جو 8,000 درخت کاٹے گئے ہیں، ٹھیک ہے، جو 8,000 درخت جنگل سے کاٹے گئے ہیں ان کی نیلامی کا کسی قسم کا کوئی ریکارڈ نہیں ہے، اور یہ ہو سکتا ہے کہ انہوں نے اپنے بچاؤ کے لیے کوئی کاغذی کارروائی پوری کر لی ہو۔ ٹھیک ہے، اچھا میاں جان، ہم فوٹیج میں بھی دیکھ پا رہے ہیں کہ جو جنگلات ہیں جو سائڈوں سے تو بڑے بڑے درخت نظر آ رہے ہیں لیکن درمیان سے بالکل خالی ریگستان کو کوئی منظر پیش کرے سے وہاں پہ کوئی وجود ہے ہی نہیں درختوں کا، تو یہ کیا معاجرہ ہے؟ بڑا ٹیکنیکل طریقے سے انہوں نے اس کی کٹائی کی ہے کہ کسی کو پتہ بھی نہ چلے، لیکن آپ نے اس پورے معاملے کو انویسٹیگیٹ کیا ہے، بخوبی جانتے ہوں گے کیا اندر کی کہانی کیا ہے اس کی۔ جی، ادھر جب ہماری ٹیم موقع پہ پہنچی تو دیکھا سائڈوں پہ تو جنگل نظر آ رہے ہیں، لیکن جب ہم جنگل کے اندر گئے، گہرائی میں پہنچے تو ادھر صرف زمینیں نظر آ رہی تھی، ہلکی سی پھلکی جھاڑیاں نظر آ رہی ہیں، اور جو جنگل کاٹے گئے ان کی مڈیاں نظر آ رہی ہیں، جو اس بات کا ثبوت ہے کہ ادھر سے جنگل کاٹ کے فروخت کر دیا گیا ہے۔ ٹھیک ہے، تو میاں اعجاز، جو کندیا نارتھ پارٹ جنگل کا وہ کیا معاجرہ ہے ہمارے ناظرین کو بتائیے گا۔ جی، کندیا نارتھ پر جو جنگل تھا وہ 100 ایکڑ پر تھا، ٹھیک ہے، اور انہی کالی بھیڑوں نے اس کو بغیر نیلامی کے بیچ دیا گیا ہے۔ یہ الزام ہم نہیں لگا رہے، جو ان کے اپنے ملازمین ہیں انہوں نے اپنی جو ادھر اپلیکیشنز دی ہیں اینٹی کرپشن سرگودا میں، اس میں الزام لگائے گئے ہیں۔ تو یہ سیکٹری جنگلات کو چاہیے کہ کسی ایماندار بندے سے اس کی انکوائری کروائیں۔ ٹھیک ہے، تو جو سیکٹری جنگلات ہیں وہ اس میٹر کو سیریس کیوں نہیں لے رہے ابھی تک؟ جو پہلے سیکٹری جنگلات کے تھے ان کا تو پتہ نہیں، جو اب سیکٹری جنگلات ہیں انہوں نے تو یقین دلوایا ہے کہ ہم انشاءاللہ اس کی اچھے طریقے سے انکوائری کروائیں گے اور کسی بھی ذمہ دار کو چھوڑا نہیں جائے گا۔ ٹھیک ہے، تو میاں اعجاز، جو محکمہ جنگلات کے ملازمین ہیں جو چھوٹے عہدوں پہ ہیں، جو آپ بات کریں جو ڈی ایف اوز بھی ملوث پائے گئے ہیں ان سارے معاملات میں، تو جب انکوائری میں ان کے نام آتے ہیں تو پھر جو چھوٹا جو طبقہ ہے وہ بھی تو متاثر ہوتا ہوگا۔ جی، یہ محکمہ جنگلات میں تقریباً جتنے بھی سینئر افسران ہیں، چیف کنزرویٹر اور ڈی ایف او حضرات، جب دیکھتے ہیں کہ یہ کسی جگہ پہ ان پہ شکنجہ ٹائٹ ہونے لگا ہے تو یہ سارا الزامات اپنے متحد عملے پہ فارسٹ گارڈز ہیں جو بیچارے، جی، ان پہ ڈال دیا جاتا ہے تاکہ ان کو بچایا جا سکے، اور اسی وجہ سے کیا کرتے ہیں کہ جو بیچارہ آواز اٹھاتا ہے اس کو یا تو نوکری سے ڈسمس کر دیا جاتا ہے اور یا ضلع بدر کر دیا جاتا ہے، جس سے بڑی مشکلات ہوتی ہیں، ان کی رہائش نہیں ہوتی، ان کو کھانا نہیں ملتا، اگر اپنے علاقے میں ہوں گے ان کو کھانا بھی ٹائم میں ملے گا اور رہائش کا اخراجات بھی نہیں ہوں گے اور ان کے معاملات چلیں گے، اتنی کم تنخواہ میں وہ بیچارے پھر ڈسٹرب ہوتے ہیں۔ بالکل، میاں اعجاز بہت شکریہ، آپ نے تفصیل سے آگاہ کیا۔ میاں والی میں جہاں پہ محکمہ جنگلات کی ناظرین بڑی کرپشن کی جو کہانی وہ سامنے آئی ہے، وہاں پہ جو جنگلات انلیگل طریقے سے کاٹا گیا، محکمہ جنگلات کی چند کالی جو بیڑے ہیں اور بدعنوان عناصر کی وجہ سے ہزاروں قیمتی درخت غائب کیے گئے ہیں، اور جو چند افسران ہیں انہوں نے ان درخت کو کاٹ کر بعد میں ان کے جو پیسے وہ اپنی تجوریاں تو بن لی، لیکن ملک قوم کا کتنا نقصان ہوا اس کا اندازہ کسی کو بھی نہیں ہے۔ اور کندیا موڑ کی جب بات کی جائے وہاں پہ درخت لگائے گئے تھے وہ بھی کافی بڑے ہو چکے تھے، لیکن جو ٹمبر مافیا ہے وہ بھی پیچھے نہیں ہٹا، انہوں نے بھی سر فہرست ہے، وہ بھی انہوں نے محکمہ جنگلات کے جو چند کرپٹ عناصر ہیں ان کی ملی بھگت سے وہ درخت بھی کاٹ دیے اور اچھا خاصا جو نقصان ہے وہ اس کا سامنا کرنا پڑا۔ لیکن وہاں کے جو علاقہ مکین ہیں انہوں نے بھی اس ایشوز کو ہائی لائٹ کیا ہے کہ بار بار اس طرح جنگلات کی لیگل سے کٹائی کی جاتی ہے جو کہ ایک بہت غیر قانونی طریقہ کار ہے، اور بار بار شکایت درج ہوئی لیکن ایک بار بھی انکوائری مکمل نہ ہو سکی اس معاملے کی۔ ہر دفعہ بااثر افراد کی کوششوں سے انکوائریاں دبا دی جاتی ہیں، لیکن اس کے پیچھے سیاسی پشت پناہی بھی ان لوگوں کو جو محکمہ جنگلات میں ڈی ایف اوز میں بڑے جو عہدے پہ فائز ہیں ملازمین، ان کو سیاسی پشت پناہی بھی حاصل ہونے کی وجہ سے وہ کسی بھی انکوائری میں ان کو منظر عام پہ نہیں لایا جاتا اور اس سارے معاملات کو دبا دیا جاتا ہے۔ لیکن
इन दरख्तों की कटाई से ना सिर्फ जहां क्लाइमेट चेंज को चोट पहुंची है, वहीं कौमी खजाने को भी बहुत बड़ा नुकसान पहुंचा है, क्योंकि करोड़ों रुपए की लागत से इनकी इनको दरख्त लगाने के लिए प्रोजेक्ट का आगाज किया जाता है, इतने जो सरकारी पैसा लगाया जाता है, लेकिन उन जो महकमा जंगलात में काली बेड़े मौजूद होती हैं उनको इनका ज़रा एहसास नहीं है कि गरीब अवाम के टैक्सेस का पैसा है वो किस तरह इसको तबाह बर्बाद करें। लेकिन महकमा जंगलात की करप्शन का मामला है, इस पे मजीद इंकशाफात अभी होने बाकी हैं, इंक्वायरियाँ, इस पे इंक्वायरी भी होगी। एक शहरी ने इसके खिलाफ दरख्वास्त दायर की है और जो कि सेक्रेटरी जंगलात है इंक्वायरी का हुक्म भी दे दिया है। और नाज़रीन, इस इश्यूज़ के बाद नेक्स्ट इश्यूज़ में हम अपने प्रोग्राम में